बांग्लादेश आम इंतखाबात BNP ने मैदान मार लिया। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक BNP इत्तेहाद ने 212 नशिस्तें जीत कर 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली। BNP सरबराह तारिक रहमान ने ढाका। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माई चैनल। होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम स्मैन है, आप देखें स्मैन एक्सेस बंगला। बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक बांग्लादेश को, बहुत बड़ा दिन, एक तारीखी दिन जब बांग्लादेश की आवाम ने अपनी मर्ज़ी का रिप्रेजेंटेटर, अपनी मर्ज़ी का प्राइम मिनिस्टर चुन लिया है। यहाँ पे जी BNP 212 सीटों के साथ विन कर गई है इलेक्शंस, और यहाँ तारिक रहमान जो है वो बांग्लादेश के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। और यहाँ पे क्योंकि हर तरफ जो है बहुत ज़्यादा गहमा गहमी थी कि आखिर कौन बनेगा बांग्लादेश का अगला वज़ीर आज़म, जमात इस्लामी और BNP के दरमियान बहुत कांटेदार जो एक कंपटीशन था वो बना, लेकिन यहाँ पे BNP ने मैदान मार लिया है। बहुत तारीखी दिन, तारीखी लम्हात है। वेल, आप लोगों के साथ अभी मैं पाकिस्तान मीडिया की रिपोर्ट शेयर करूँगी। पाकिस्तान मीडिया क्या कह रहे हैं इस हवाले से। चैनल पे नहीं हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो। बांग्लादेश आम इंतखाबात BNP ने मैदान मार लिया। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक BNP इत्तेहाद ने 212 नशिस्तें जीत कर 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली। BNP सरबराह तारिक रहमान ने ढाका और बोगरा से दोनों नशिस्तें जीत ली हैं। BNP का तारिक रहमान को वज़ीर आज़म बनाने का ऐलान। BNP जश्न फतह नहीं मनाएगी। तर्जुमान मेहदी अमीन के मुताबिक फतह की रैलियां नहीं निकाली जाएंगी। अवाम मुल्क की फलाह व बहबूद के लिए खुसूसी नमाज जुम्मा का एहतमाम करें। सरबराह BNP तारिक रहमान ने कहा है कि मुंतखब हुआ तो जिनके साथ मिलकर तहरीक चलाई उनके साथ मिलकर मुल्क चलाऊंगा। हामी और कारकुन से किसी भी किस्म की रैलियों या जश्न से गुरेज नहीं करेंगे। कारकुन नमाज जुम्मा में खुसूसी दुआओं में शरीक हों। जमात इस्लामी इत्तेहाद 70 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर है। अमीर जमात इस्लामी बांग्लादेश डॉक्टर शफीकुर रहमान ढाका से जीत गए। जमात इस्लामी के डॉक्टर अब्दुल्ला ताहिर, हसनात अब्दुल्ला, नूरुल इस्लाम भी कामयाब। नेशनल सिटीज़न पार्टी ने 5 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। इस्लामी आंदोलन पार्टी की 2 नशिस्तें, बांग्लादेश जातिया पार्टी ने 1 सीट जीती। 3 आज़ाद उम्मीदवार भी कामयाब हुए। जैन-ज़ी की नेशनल सिटीज़न पार्टी के सरबराह नाहिद इस्लाम ढाका 11 से जीत गए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इंटरनेशनल डेस्क से हसन तनोली। जी हसन, मज़ीद अपडेट कीजिएगा। हसन से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। अभी आपको बताते चले कि बांग्लादेश आम इंतखाबात BNP ने मैदान मार लिया है। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक BNP इत्तेहाद ने 212 नशिस्तें जीत कर 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली है। BNP सरबराह तारिक रहमान ने ढाका और बोगरा से दोनों नशिस्तें जीत ली हैं। BNP का तारिक रहमान को वज़ीर आज़म बनाने का ऐलान। BNP जश्न फतह नहीं मनाएगी। तर्जुमान मेहदी अमीन के मुताबिक फतह की रैलियाँ नहीं चाहिए। अवाम मुल्क की फलाह व बहबूद के लिए खुसूसी नमाज जुम्मा का एहतमाम करे। सरबराह BNP तारिक रहमान ने कहा है कि मुंतखब हुआ तो जिनके साथ मिलकर तहरीक चलाई उनके साथ मिलकर मुल्क चलाऊंगा। हामी और कारकुन से किसी भी किस्म की रैलियों या जश्न से गुरेज करें। कारकुन नमाज जुम्मा में खुसूसी दुआओं में शरीक हों। जमात इस्लामी इत्तेहाद 70 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर है, जबकि अमीर जमात इस्लामी बांग्लादेश डॉक्टर शफीकुर रहमान ढाका से जीत गए हैं। जमात इस्लामी के डॉक्टर अब्दुल्ला ताहिर, हसनात अब्दुल्ला, नूरुल इस्लाम भी कामयाब हुए। नेशनल सिटीज़न पार्टी ने 5 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर ली। इस्लामी आंदोलन पार्टी की 2 नशिस्तें, जबकि जैन-ज़ी की सिटीज़न पार्टी के सरबराह नाहिद इस्लाम ढाका 11 से जीत गए हैं। आपको बताते चले इस हवाले से कि अहम इंतखाबात का नतीजा सामने आ गया। बांग्लादेश में आम इंतखाबात BNP ने मैदान मार लिया। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक BNP इत्तेहाद ने 212 नशिस्तें जीत कर 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली। तब्दीली के ख्वाहां बांग्लादेशी अवाम ने इंतखाबी अमल में भरपूर हिस्सा लिया। पोलिंग स्टेशन के बाहर वोटर्स की लंबी कतारें लगी रहीं। बांग्लादेशी इलेक्शन कमीशन के मुताबिक मुल्क भर में टर्न आउट 60.69% रहा। पोस्टल बैलेट की शरह 80% से जायद रही। मजमूई तौर पर दुरुस्त वोटिंग की शरह 70.25% रही। 12,76,95,000 वोटर्स हक़ राय दही इस्तेमाल करने के अहल थे। इंतखाबी बैलेट पेपर के साथ रेफरेंडम के लिए भी राय शुमारी। 70% से ज़ायद वोटर्स ने रेफरेंडम में इस्लाहात के हक में वोट दिया। पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के मुबस्सर वफ़द ने भी मुख्तलिफ मकामात पर इंतखाबी अमल का जायज़ा लिया। बांग्लादेशी हुकूमत अपनी मर्जी से आईनी तरमीम नहीं कर सकेगी।
بنگلہ دیش ریفرینڈم کے اہم نکات سامنے آ گئے. اہم آئینی تبدیلیوں کے لیے ریفرینڈم لازمی کرایا جائے گا. پارلیمانی کمیٹیوں کے چیئرمین اور ڈپٹی اسپیکر اپوزیشن سے منتخب ہوگا. کوئی بھی سیاسی شخصیت 10 سال سے زیادہ وزیر اعظم نہیں رہ سکے گی. پارلیمنٹ میں خواتین کی نمائندگی بڑھائی جائے گی. صدر سزا یافتہ مجرم کو اپنی مرضی سے معاف نہیں کر سکے گا. صدر اور وزیر اعظم کے اختیارات میں توازن قائم کیا جائے گا. 70% سے زائد ووٹرز نے اصلاحات کے حق میں ووٹ دیا. بنگلہ دیش کے شہر کھلنا میں بی این پی کے رہنما محب الزمان پولنگ سینٹر میں گر کر جاں بحق ہو گئے. بی این پی نے جماعت اسلامی کے کارکنان پر محب الزمان کو دھکا دینے کا الزام عائد کر دیا. محب الزمان کو ہسپتال لے جایا گیا. ڈاکٹرز نے ان کی موت کی تصدیق کر دی. جماعت اسلامی نے بی این پی کے الزامات کی تردید کر دی. بنگلہ دیش میں انتخابات. بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی نے میدان مار لیا. بی این پی کے چیئرمین طارق رحمان بنگلہ دیش کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے. وہ کون ہیں جانتے ہیں اس رپورٹ میں. 20 نومبر 1965 ضلع بھوگرا میں پیدا ہونے والی طارق رحمان سابق صدر ضیاء الرحمان اور 3 بار وزیر اعظم رہنے والی خالدہ ضیاء کے بڑے بیٹے ہیں. طارق رحمان نے سیاسی کریئر کا آغاز 1988 میں کیا. بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کی مختلف سرگرمیوں میں حصہ لیا. بی این پی میں مختلف ذمہ داریاں سنبھال چکے ہیں. 2018 میں پارٹی کے ایکٹنگ چیئرمین اور 2026 میں والدہ کے انتقال کے بعد پارٹی چیئرمین بنے. 2008 میں طارق رحمان کو گرفتار کیا گیا اور علاج کی غرض سے برطانیہ جانا پڑا. حسینہ واجد کے اقتدار میں آنے کے بعد کئی کوششوں کے باوجود وہ بنگلہ دیش واپس نہ آ سکے. لندن میں مقیم رہتے ہوئے انہوں نے پارٹی کے جلسوں اور ریلیوں میں ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کیا. بیرون ملک سے ہی بنگلہ دیش کی سیاست میں سرگرم حصہ لیتے رہے. کئی سال جلا وطنی کے بعد طارق رحمان 25 دسمبر 2025 کو واپس آئے. بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کے منشور میں انتخابی اصلاحات، جوابدہی، سرحدی سیکیورٹی اور اقتصادی ترقی جیسے ایجنڈے شامل جو ملک کی ترقی اور عوام کی فلاح و بہبود کی بنیاد پر مبنی ہے. یہ رپورٹ آپ لوگوں نے دیکھی ہے. بہت انٹرسٹنگ چیز، مجھے اتنا اچھا لگ رہا ہے، دیکھ کے خوشی ہوئی ہے کہ یہاں پہ بنگلہ دیش کے جو رولز ہیں اس میں کسی قسم کے لاء میں کسی قسم کی جو رول ریگولیشن ہے اس میں کوئی ترمیم نہیں کر سکتا. اس کے لیے ریفرینڈم کرانا پڑے گا. ریفرینڈم کا مطلب ہوتا ہے کہ عوام سے پوچھنا پڑے گا ہم یہ ترمیم کریں یا نہ کریں. تو یہ بہت انٹرسٹنگ چیز مجھے لگی ہے. اور یہاں پہ اسپیشلی کوئی اگر مجرم ہے تو بھلے ہی وہ صدر ہے، صدر اس کو جو ہے سیو نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، صدر کسی مجرم کو سپورٹ نہیں کر سکتا. یہاں پہ یہ بہت اچھا ایک ٹھیک ہے قانون ہے وہ جو بنایا گیا ہے کہ کیونکہ یہاں پہ دیکھا جاتا ہے کہ گورنمنٹس آتی ہیں اور اپنی مرضی سے ترمیم کرواتی ہیں اور وہ ٹھیک ہے اپنی مرضی کا قانون بنا دیتی ہیں اور اپنے آپ کو ایک شیلڈ کے اندر کرنے کے لیے اس ٹائپ کی جو ٹھیک ہے چینجنگز جو ہیں لاء کے اندر وہ کروائی جاتی ہیں. تو یہاں پہ یہ چیز تو صاف ظاہر ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا اور کوئی ایسا سوچ بھی نہیں سکتا. اور اگر کوئی مجرم ہے تو اس کو بالکل بھی کسی قسم کی جو چھوٹ ہے وہ نہیں دی جائے گی. یہاں پہ بی این پی جو ہے انہوں نے یہ الیکشن ون کر لیا ہے. پاکستان کی طرف سے بہت زیادہ نیک خواہشات کا اظہار کیا جا رہا ہے. پاکستان کا میڈیا بنگلہ دیش کو مبارکباد دے رہا ہے کہ بنگلہ دیشیوں نے اپنی مرضی کا جو ایک ریپرزینٹیٹر ہے وہ چن لی ہے. اور یہاں پہ انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ سب سے زیادہ تعداد میں جو ووٹس ڈالے گئے ہیں وہ جنزی اور جو ینگسٹرز تھے ان کی جانب سے ڈالے گئے ہیں. مطلب 18 سے 35 سال کی ایج کے جو لوگ تھے انہوں نے سب سے زیادہ ووٹ کاسٹ کیے ہیں. تو دس از سم تھنگ ویری ویری انٹرسٹنگ اور ہر کوئی اس چیز کو اپریشیٹ کر رہا ہے. آپ لوگ کیا کہیں گے؟ آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ جو بھی کہنا چاہتے ہیں لازمی بتائیں کامنٹ سیکشن میں. ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کریں. اپنا خیال رکھیں. میرے چینل کا بھی. آئی ول سی یو ٹل دین. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. بائے.